बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन। 14 अक्टूबर 2025 मंगल का दिन। नाज़रीन कराम, रात गए बहुत बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ हमें मौसूल हुई है और इस वक्त तालिबान कमांडर्स का सफाया होना शुरू हो चुका है। पुरस्रार तरीके से कुछ लोग, कुछ नामालूम लोग तालिबान के कमांडर्स को निशाना बना रहे हैं और यूं लग रहा है कि ग्राउंड इंटेलिजेंस ऑपरेशन का आगाज हो चुका है। अब सवाल यह है कि यह कोई अंदरूनी लड़ाई है या फिर पाकिस्तान से पंगे का नतीजा है, यह सवाल भी उठ रहा है। इसके साथ ही साथ अफगानिस्तान की हुकूमत के जो तर्जुमान हैं, जो तालिबान रिजीम के तर्जुमान हैं, ज़बीउल्लाह मुजाहिद, उन्होंने पाकिस्तान पर एक और इल्ज़ाम लगाया है और पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत की है, जो कि अब फ्यूचर में पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से एक बहुत क्लियर कट इंडिकेशन है कि अब वो किस तरह से आगे बढ़ेंगे। सारी डिटेल्स आपके सामने रखता हूं। अगर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक ज़रूर कर दें। आपके लाइक्स और कॉमेंट्स हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। कॉमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद भी लिखिए और जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरख्वास्त है कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें। सबसे पहले तो नाज़रीन इकराम, मैं आपको ये बताऊं कि इस वक्त अफगान तालिबान की जो पॉलिसी है, पाकिस्तान ने उसका बड़ा सख्ती से नोटिस लिया और पाकिस्तान ने बहुत क्लियर कट मैसेज जो है वो अफगानिस्तान के अंदर मौजूद तालिबान रिजीम, जो कि वहाँ पर हुकूमत कर रही है, किसी क्रेडिबिलिटी के बगैर हुकूमत कर रही है तालिबान रिजीम, उसे एक आईना भी दिखाया। और पाकिस्तान जो कि इस रीजन में एक बहुत इंपॉर्टेंट की प्लेयर है, सिर्फ रीजन में नहीं, मिडल ईस्ट से लेकर आगे वर्ल्ड अफेयर्स के अंदर भी पाकिस्तान एक ग्लोबल पावर बन के उभरा है। और अभी आप देख लें, जो दुनिया भर की डेवलपमेंट्स के अंदर पाकिस्तान का नाम आता है, तो अब अफगानिस्तान को इस बात से तशवीश तो होनी चाहिए। लेकिन अफगानिस्तान वाले बजाय इसके कि कुछ समझते, थोड़ा अक्ल को हाथ मारते, थोड़ा अपनी अक्ल इस्तेमाल करते, जो वो वैसे ही उनके पास कम है, लेकिन जो कम है उसे भी इस्तेमाल कर लेते, तो कम से कम इस तरह की हरकत ना करते। पाकिस्तान के इंटरनल अफेयर्स के अंदर अफगान तालिबान की हुकूमत ने मुदाखलत की है और मुदाखलत की कोशिश की, और ये सब कुछ इंडिया की प्ले बुक जो है उस पर अमल करते हुए, और जो इनका नया उस्ताद है उससे इन्होंने लेसन लिया है, तो अब अमल तो करेंगे। नया उस्ताद भारत है। अब ये नहीं पता था इन्हें कि उस्ताद को चपेड़ें पड़ी तो शागिर्द को तो डबल पढ़नी थी, तो शागिर्द को डबल चपेड़ें पड़ी हैं, इन्हें इंडिया से भी ज़्यादा चपेड़ें पड़ी हैं और इनका सारा कॉन्सेप्ट इनकी ऐसे झाग की तरह ये बैठे, लेकिन फिर भी ये बाज नहीं आ रहे। अब नाज़रीन इकराम, एक तरफ तो ये बॉर्डर पे बदरी 313 यूनिट और इसके अलावा जो इनके टैंक्स हैं वो भी पहुंचा रहे हैं, बट इन्होंने टीएलपी के हवाले से एक स्टेटमेंट दिया। अब ये जो भी इशू है, ये किसी तीसरे मुल्क का या दूसरे मुल्क का काम नहीं है कि वो उस पर स्टेटमेंट दे और तशवीश का इजहार करे। और भाई, अगर हमने तशवीश का इजहार करना शुरू कर दिया ना, हमारा फॉरेन ऑफिस जो है उसे 1 मिनट तक सुकून से नहीं बैठना पड़ेगा, वट एवर यू आर डूइंग इन अफगानिस्तान राइट नाउ। तो इस तरह के काम नहीं करते। और अब पाकिस्तान ने फिर इसका जवाब भी दिया। पाकिस्तान कोई वो नहीं रख रहा कि पाकिस्तान कोई बीच में, वी आर नॉट होल्डिंग बैक। हर चीज का जवाब मौके पे हम दे रहे हैं, सूद समेत, चाहे वो एग्रेशन है, चाहे वो मिलिट्री एक्शन है, चाहे वो डिप्लोमेसी के मैदान के अंदर इनकी मारी हुई कोई खच है या एडवेंचर है, उसे हम मिस एडवेंचर में फौरी तब्दील करके इन तक वापस पहुंचा रहे हैं। अब पाकिस्तान ने नाज़रीन इकराम तालिबान हुकूमत के पाकिस्तान के दाखिली मामलात से मुतल्लिक बयानात का नोटिस ले लिया। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने अफगान हुकूमत के तर्जुमान के बयान पर रद्द अमल देते हुए कहा कि अफगान तर्जुमान पर जोर देते हैं कि वो अफगानिस्तान से मुतल्लिक उमूर पर तवज्जो मरकूज करें। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि अफगान तर्जुमान ऐसे मामलात पर तबसरा ना करें जो उनके दायरा इख्तियार से बाहर हैं। उन्होंने कहा कि मुल्क के दाखिली मामलात में अदम मुदाखलत का उसूल आलमी सिफारती जवाबित के मुताबिक इख्तियार करना चाहिए। पाकिस्तान को अपने दाखिली उमूर पर किसी बैरूनी मशवरे की जरूरत नहीं है। तर्जुमान ने कहा कि तवक्को है कि तालिबान हुकूमत दोहा में आलमी बिरादरी से किए वादों पर अमल करेगी। तालिबान हुकूमत अपनी सरजमीन दूसरे मुल्कों के खिलाफ दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल ना होने दे। इस मुआहदे के ऊपर इन्होंने दस्तखत किए हुए हैं। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने कहा कि तालिबान हुकूमत बेबुनियाद प्रोपेगेंडे के बजाय जामे और हकीकी नुमाइंदा हुकूमत के क़याम पर तवज्जो दे। एक मरतबा फिर पाकिस्तान ने रीइटरेट किया कि ये इस तरह के इल्जामात लगाने के बजाय ना, जो हकीकी नुमाइंदा हुकूमत है ना अफगानिस्तान के अवाम की, उसके क़याम पर तवज्जो दे, जिसे पूरी दुनिया रिकग्नाइज भी करे। नो वन रिकग्नाइजेज देम। कब तक इंटरिम गवर्नमेंट, 4 साल से इंटरिम का मजाक चलाया हुआ है आप लोगों ने, कोई नहीं तस्लीम करने जा रहा। और ये जो इनकी हल्की फुल्की उम्मीद थी कि इंडिया से तस्लीम करा लेंगे और पाकिस्तान से पंगा ले बैठे, अब तो ये भूल जाएं। अब जो इनके साथ होने जा रहा है, और अब तो इनके इंटरनल रिफ्ट जो हैं वो बहुत ज्यादा बढ़ गए हैं।
انٹرنلی انہیں بہت زیادہ اس وقت ریزنٹمنٹ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. ایک تو طالبان مخالف گروپس جو ہیں NRF اور AFF جو ہیں وہ ایکٹیو ہوئے ہیں. طالبان کے 2 کمانڈرز مارے گئے ہیں اور وہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ AFF گروپ نے اس کی ذمہ داری قبول کی. NRF کے جو احمد مسعود ہیں انہوں نے کہا انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کرو, طالبان رہنماؤں کو مارو. پھر یہ تو باہر سے طالبان مخالف گروپس ہیں. پھر حقانی نیٹ ورک اور جو سراج الدین حقانی ہیں اور ہیبت اللہ اخنزادہ جو سپریم لیڈر ہیں جو قندھار میں بیٹھتے ہیں, قندھاری گروپ اور حقانی گروپ کا پھڈا ہے. اور ایون اب اندر ایک گروپ وہ اٹھ رہا ہے جو کہہ رہا ہے بھائی یہ انڈیا کے ساتھ کیوں آپ پیار کی پینگیں بڑھا رہے ہو, کیا یہ ہمارا اسلام تھا؟ اب یہ ساری انٹرنل ریزنٹمنٹ, ایکسٹرنل معاملات اور اب پاکستان سے پھڈا, جسے کہتے ہیں نا لاسٹ نیل ان دا کافن, رہی صحیح کسر جو ہے پاکستان نکال رہا ہے. اب ایک چیز میں آپ کو بتا دوں, پاکستان نے کلیئر کر دیا ہوا ہے کہ پارشل سیز فائر ہے. پارشل سیز فائر کا مطلب پاکستان کے اندر ٹیررزم ہوا, افغانستان میں اور کابل میں اسٹرائک ہوگی. سمپل, the new normal, the new rule, the new way things are going to go they are going to go in a new direction. اور وہ ڈائریکشن ہم نے سیٹ کر کے اعلان کر دیا. اب ایون افغان ریفیوجیز کے حوالے سے دیکھیں, ہمیں ریفیوجیز کا یا جو ریزیڈنٹس ہیں ان کا کوئی مسئلہ نہیں. پوری دنیا میں پاکستانی کتنے رہ رہے ہوں گے بھائی, کسی ہزاروں ملکوں میں رہتے ہیں. لیکن جو انلیگل لوگ ہیں جن کے پاس ڈاکومنٹس نہیں ہیں ان کے خلاف بھی ایک بہت بڑا کریک ڈاؤن شروع ہونے والا ہے. اور پاکستان کے سیکیورٹی ذرائع نے کہا ہے کہ اتنا مسئلہ نہیں ہے, کوئی انلیگل ان کے 15-20 لاکھ بندے ہیں تو انڈیا لے لے گا, کوئی مسئلہ نہیں. افغانستان سے نہیں سنبھالے گئے تو ان کا نیا دوست انڈیا انہیں سنبھال لے گا. بہت پیار ہے نا, تو وہ سنبھالے. لیکن اب جو کاروائیاں ہو رہی ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہیں. کاروائیاں ناظرین کرام یہ ہوئی ہیں کہ فتنہ الخوارج TTP کا ایک بہت اہم ترین کمانڈر جو ہے جس کا نام سیف اللہ بتایا جا رہا ہے, خوست افغانستان میں یہ موجود تھا. افغانستان کے صوبے خوست میں اس سے پہلے تو طالبان کمانڈرز آپسی رفت میں مارے گئے, بٹ یہ والا جو ایشو ہے اور ان کے آپس کے پھڈے بھی چل رہے ہیں بائی دا وے, کیونکہ کچھ طالبانی رجیم کے لوگ جو ہیں وہ ان کی لوکیشنز TTP کی پاکستان کو دینے پہ راضی ہو رہے ہیں, تو ان کے کچھ آپسی پھڈے بھی چل رہے ہیں. ایک کھچڑی سی پک گئی ہے کیونکہ یو میسڈ ود پاکستان دس ٹائم, تو کھچڑیاں پکتی ہیں پھر سمجھ بھی نہیں لگتی ہو کی رہا ہے. اب کیا ہوا ہے, فتنہ الخوارج TTP کا دہشت گرد کمانڈر ہے سیف اللہ, جو کہ خوست افغانستان میں بڑا امپورٹنٹ ایک شخص تھا, اسے ٹھوک دیا گیا ہے نامعلوم لوگوں کی طرف سے. نو ون نوز اس کے پیچھے کون ہے. اور پہلے ایسا ہوتا تھا کہ TTP کے لوگ مارے جاتے تھے تو سمجھ آتی تھی کہ بھائی شاید پاکستان از بیہائنڈ دیز اٹیکس, ان آفیشلی کوئی بندہ گیا ہوگا, آپریٹو گیا ہوگا, مار کے آ گیا ہوگا. بٹ اب تو وہ بھی کنفیوژن ہے کہ TTP کے اندر بہت سے گروپس کی آپس میں لڑائی ہے. TTP کی افغان طالبان کے کچھ گروپس کے ساتھ کچھ پرابلمس چل رہی ہیں, افغان طالبان کے مختلف اندر کے گروپس جو ہیں وہ آپس میں لڑ رہے ہیں, پھر طالبان مخالف NRF AFF اور اس طرح کے گروپس جو ہیں وہ سیبوٹاج اٹیکس کر رہے ہیں. تو بہت ایک عجیب سی سچویشن بن چکی ہے. لیکن لبے لباب یہ ہے, پاکستان تو اس کے پیچھے نہیں ہے, ظاہری بات ہے نہیں ہے اور نہ ہوگا, لیکن انٹرسٹنگلی پاکستان کے دشمن مارے جا رہے ہیں, یہ باٹم لائن ہے. اور افغانستان والے جو پاکستان کے معاملات کے اندر ذرا دخل اندازی کرنے کی کوشش کر رہے ہیں اور اعلامیے جاری کرنا یہ سیکھ گئے ہیں, ایک اللیجیٹمیٹ حکومت ایک نیوکلیئر اسٹیٹ کو بتائے گی کہ کیسے معاملات چلانے ہیں, تو اب وی آر ریڈی ٹو گیو دیم اے ٹیسٹ آف دیئر اون میڈیسن ان دا فیلڈ آف ڈپلومیسی. سفارتی محاذ پہ اب ان کا نا بھرکس نکالنے کا وقت آ چکا ہے. یہ جو انہوں نے اعلامیہ جاری کیا, جو بھی ایشو ہے اس میں ہم پاکستان میں ڈومیسٹکلی بات کریں گے, ہم کریں گے نا, تم کون ہوتے ہو کرنے والے. اور یہ بات پاکستان نے بہت کلیئرٹی کے ساتھ انہیں بتا دیا ہے. اللہ نگہبان, پاکستان زندہ باد.